अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान और आज की जो हम ब्रॉडकास्ट, आज के मेहमान जो लेकर आए हैं, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं ईद उल अज़हा माशाल्लाह। और मेरे साथ जो आज मेहमान हैं वो खौला रफ़ीक हैं और जो वर्जीनिया से हमें जॉइन कर रही हैं, और सना काशिफ हैं पाकिस्तान से जॉइन कर रही हैं। हम उन्हें वेलकम करते हैं और उम्मीद वासिक है कि आप बफ़ज़्ल अल्लाह खैर आफियत से होंगे और ऐसन तरीके से अपना दुल्हज के दिन बरक़ात से फैज़याब हो रहे होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने अमान में रखें और कसीर वक़्त दुआओं में गुज़ारने की तौफ़ीक अता फ़रमाएँ, क्योंकि ये बहुत ब्लेस्ड डेज़ हैं। अब हम इन्हें बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहते। तिरमिज़ी की एक हदीस शामिल कर रही हूँ। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह ताला की इबादत के लिए अशरा ज़ुल्हिज्जा से बेहतर कोई ज़माना नहीं। इनमें एक दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़ों के बराबर है और एक रात की इबादत शब कदर की इबादत के बराबर है। सुभान अल्लाह! तो हम क्यों मिस करें? हमें पता होना चाहिए कि ये वाला जो वक़्त है, हमें जो अच्छे काम कर सकते हैं और जो टाइम हमें मिलता है, हम इबादत में गुज़ारें। और खौला की तरफ जाते हैं। वेलकम खौला टू आवर प्रोग्राम एट लाइफस्टाइल टीवी चैनल। थैंक यू। थोड़ा-सा अपना इंट्रोडक्शन आप नाज़रीन को दीजिए। ओके, तो आपने मेरा नाम सबको ऑलरेडी बता दिया है, खौला रफ़ीक, और वर्जीनिया से हूँ मैं। माशाल्लाह 20 साल हो गए हैं वर्जीनिया में हमें। और यहाँ पर काफ़ी लोग मुझे जानते हैं एज अ टीचर। आई यूज्ड टू टीच एट रेडिएंट हार्ट्स एकेडमी, और आजकल मैं फेथ सोशल सर्विसेज के चिल्ड्रंस प्रोग्राम के लिए काम कर रही हूँ। तो बस यही है छोटा सा इंट्रोडक्शन। नहीं, नाज़रीन ने लास्ट टाइम भी आपने जो बच्चों के आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स बताए थे ईद उल फितर पे, वो बहुत एन्जॉय किए थे, स्पेशली वो जो आपका सैनिटाइज़र की जो पैकिंग वो ज़बरदस्त थी। और बिल्कुल। हमारे गेस्ट जो है जो पाकिस्तान से सना काशिफ ने जॉइन किया है, तो उनसे पूछते हैं सना अपना थोड़ा-सा इंट्रोडक्शन करवाइए और वेलकम टू लाइफस्टाइल टीवी चैनल। अस्सलाम वालेकुम और सबको सुनने वालों को भी मेरा सलाम। और मेरा नाम सना काशिफ है, मैं कराची पाकिस्तान से हूँ और शुरू से ही 10 साल की से मुझे नात पढ़ने का माशाल्लाह बहुत शौक़ था। और मैंने QTV ARY QTV पे भी नातें पढ़ी हैं, मुख्तलिफ चैनल्स में इंटरव्यूज़ दिए हैं, उसमें भी नातें पढ़ी हैं, महफ़िल्स वगैरह भी पढ़ती हूँ। और बस नात ख़्वानी ही मेरा एक शौक़, जुनून, इश्क सब कुछ कह लें। तो आपकी फैमिली, आपके बच्चे रेडी हैं ईद उल अज़हा के लिए? बिल्कुल, बकरे आ गए हमारी भी और मसरूफ़ हैं बहुत ज़्यादा। जी। उनको खाना खिलाने में, उनके साथ टाइम स्पेंड करने में। सारा दिन बस बकरों को खाना खिलाया जा रहा है और बस पानी पिलाया जा रहा है, यही चीज़ें चल रही हैं। अच्छा, माशाल्लाह, माशाल्लाह। तो उन्हें मालूम है ईद उल अज़हा के जी। बैकग्राउंड, जैसे माशाल्लाह आपका 12 साल का बेटा है, उसको आइडिया जी, है। जी। माशाल्लाह, जी, जी, माशाल्लाह। माशाल्लाह आइडिया है इनको, हम मालूम है। हमारी जो एक्सपर्ट हैं खौला से पूछते हैं। खौला, आजकल जो है हम बच्चों को उनको जैसे सना से भी बात हो रही थी, उन्हें आइडिया तो है कि ईद उल अज़हा आने वाली है, तो हम उनको कैसे जो है आजकल के ज़माने के मुताबिक, आजकल जैसे थोड़ी-सी डिस्टर्बेंस हो रही है, उनको हम कैसे बता सकते हैं बैकग्राउंड क्या था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कहानी के बारे में, उनके वर्ड्स में, कि उनको इंटरेस्ट पैदा हो, बच्चों को जो है वो आइडिया हो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कहानी। सीधे-सीधा हम सुनाएँगे तो वो बैठेंगे नहीं, वो कहेंगे ओहो! ये तो बोरिंग है। तो आप हमें पेरेंट्स को, हमारे जो नाज़रीन हैं उन्हें बताएँ कि कैसे उनको जो है वो उससे जो है हम कनेक्ट करेंगे, उस स्टोरी से, उसका इंटरेस्ट, और साथ में आपकी जो आज ईद उल अज़हा की जो क्राफ्ट्स हैं, उसके बारे में थोड़ा-सा आप एक्सप्लेन करें। जी। तो नौशीन, सबसे पहले तो ये कि बच्चों को ज़ाहिर है ईद का इंतज़ार होता है, और साल में हमारे 2 ही ईद त्योहार होते हैं, ईद और बकरा ईद जो अब आने वाली है इंशाअल्लाह। तो ईद जो अभी गुज़र गई है, ईद उल फ़ितर, वो एक कंप्लीट एक सेलिब्रेशन है, ठीक है? लेकिन ईद उल अज़हा में हम बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम बच्चों को, जैसे कि आपने कहा, कि बता सकते हैं। वो सिर्फ़ एक ये नहीं है कि हमने सुबह उठे, हमने कपड़े बदले, नमाज़ पढ़ी, फिर जो है मिलना-जुलना हुआ, जो हमारा ईद का एक होता है। लेकिन ये जो ईद है, इसका क्योंकि डायरेक्ट कनेक्शन हज के साथ है, बिल्कुल राइट आफ्टर द डे ऑफ हज ये आती है, तो हमें सिर्फ़ ईद के ही बारे में नहीं बल्कि हज का भी बताना चाहिए।
اور یہ کہ بہت سارے ریچولس جو حج کے ہیں، کیونکہ حج جو ہے ایسی عبادت ہے جو ریچولس ہیں، ٹھیک ہے، اور بچوں کا جو ذہن ہے وہ یہ پوچھتے ہیں وائی، ان کا کوشچن ہوتا ہے وائی ڈو وی ہیو ٹو ڈو دس، تو ہمارے پاس اس وائی کا آنسر ہونا چاہیے، صرف یہ نہیں کہ ہم کیوں جو ہے وہ حج کر رہے ہیں، کیوں، مطلب وہ سوال یہ پوچھتے ہیں بچے کہ سب سے پہلی چیز تو یہ کہ ہم کیوں جو ہے وہ شیطان کو اگر ہم ان کو بتاتے ہیں جو کہ کنکریاں ہم کیوں جو ہے جمرات کا جو ہے ریچول، یا صفا اور مروہ ہے اس کے درمیان میں ہم کس وجہ سے ہم جا رہے ہیں، 7 دفعہ کیوں آ جا رہے ہیں، اگر آپ بچے کو بیٹھ کے بتا دیں گے کہ جی حج ہے، آپ پہلے گئے، آپ نے طواف کیا، اس کے بعد صفا اور مروہ ہم نے صحیح کری، اور اس کے بعد پھر منا کا شروع ہو جاتا ہے، پھر ظاہر آگے مزدلفہ اور سارا کچھ آپ نے بتا دیا، تو وہ ایک بہت مونوٹنس سی چیز ہو جائے گی اور بچوں کا انٹرسٹ نہیں ڈیولپ ہوگا. لیکن اگر ہم وہی چیز اس طریقے سے بتائیں کہ دیر از اے ریزن، جیسے کہ صحیح ہے، تو ہم اس کو پھر اس طرح سے شروع کریں کہ ہم حضرت ہاجرہ کی سٹوری بتائیں انہیں کہ کس طرح سے حضرت ہاجرہ علیہ السلام جو تھی کس طرح، اور پھر اس سے پہلے حضرت ابراہیم کا ذکر آتا ہے. تو حج کا اور بقرعید، عید الاضحیٰ، یہ ایسی چیز ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے 3 نبی، 3 رسول جو ہیں ان کو ہم ان کی جو سٹوریز ہیں ہم وہ بتائیں بچوں کو. اور ماشاءاللہ بہت اچھے اچھے اسکالرز ہیں، ظاہر ہے میں تو کوئی اتنی نہ مجھے نالج ہے نہ وہ مطلب میرا لیول ہے، لیکن بہت سارے بہت اچھے اسکالرز ہیں الحمدللہ، جن کے لیکچرز آپ انٹرنیٹ پہ دیکھیں، پھر آپ اس حساب سے خود نالج گین کریں اور پھر بچوں کو بتائیں. تو اب جیسے چھوٹی سی چیز ہے، ہم نے بچوں کو صحیح کے بارے میں بتانا ہے، تو یہ میں نے ایک چھوٹا سا پروجیکٹ بنایا تھا، یہ بالکل ایک پیپر بیگ کو میں نے کر کے جو ہے ڈال دیا ہے، اور اگر نظر آ رہا ہے اور یہ چاکلیٹس ہیں ہرشی کے ساتھ، تو یہ ہمارے حاجی ہو گئے. اور یہ صحیح، اب آپ چھوٹا بچہ ہے اس کو آپ بتا سکتے ہیں، آپ پورے گھر میں ڈائننگ ٹیبل پہ پورا ایک آپ جو ہے ماڈل بنا کے رکھتے ہیں کہ دیکھو یہ اس طرح سے صحیح. اور یہ وہ چیزیں جو ہم بنا سکتے ہیں. یہ والی چاکلیٹ اویلیبل نہیں ہے تو آپ چھوٹے چھوٹے لوگ کاٹ کے وہ لگاتے ہیں، انٹرنیٹ سے پرنٹ آؤٹ نکال کے وہ کرنا. تو یہ تو ہماری امیجنیشن ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تو یہ ایک بہت چھوٹا سا بہت کیوٹ سا پروجیکٹ ہے، ون آف مائی فیوریٹس. کیوٹ ہے ہر چیز. ہاں جی بہت کیوٹ ہے، اور آپ لوگ خوش قسمت ہیں کہ آپ کو اس وقت خوشبو نہیں آ رہی ہے، اس کی مجھے آ رہی ہے. تو بہرحال تو یہ ہے کہ اٹس ناٹ ایزی فار می کہ میں تھوڑا ہولڈ بیک کروں، اٹس ون آف مائی فیوریٹ چاکلیٹس ہیئر. تو اینی وے ہاں، تو یہ ہم نے اس طرح سے بچے کو صحیح کا بتایا. لیکن آپ حضرت ہاجرہ کی سٹوری بتائیں. مکہ کی سٹوری جو ہے بتاتے وقت تو مجھے سب سے زیادہ بچے جو میں نے دیکھا ہے ان کا انٹرسٹ ڈیولپ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ مکہ پہلے کچھ نہیں تھا، ٹھیک ہے نا. تو یہ ضرور آپ بچوں کو بتائیں کہ پہلے کچھ نہیں تھا، پھر حضرت ابراہیم کے وقت سے شروع کریں. جو قربانیاں ہیں وہ مطلب ہمارا حج جو 80% ہے وہ تو حضرت ابراہیم کی سنت ہے کہ کعبہ کے کعبہ with his son اسماعیل، اور پھر قربانی ہوئے جمرات جو ہم کرتے ہیں. یہ میں نے 3 شیطان جو ہے یہ کارڈ دیے تھے، یہ بالکل ریڈ کلر کا کنسٹرکشن بڑا شیطان درمیان، ہاں مطلب وہ پورے ہو گئے نا، وسطیٰ، صغریٰ اینڈ کبریٰ. تو یہ تینوں آپ کے اس طرح سے کر کے میں نے یہ بتائے ہوئے ہیں. تو یہ پوری حضرت ابراہیم کی سٹوری ہے. الحمدللہ بہترین لیکچرز ہمارے پاس انٹرنیٹ پہ موجود ہیں، آپ جس کو بھی سنتے ہیں، مطلب ڈزنٹ میٹر کہ آپ کس کا کوئی پرٹیکولر کسی اسکالر کو آپ سن رہے ہو، آپ اس سے پھر یہ بتائیں. تو حضرت ابراہیم کی اسٹوری نا، یو ہیو ٹو بلڈ اپون اٹ، کہ کس طریقے سے حضرت ابراہیم، مطلب میں جب بچوں کو بتاتی ہوں چھوٹے ہوتے تو میں ان کو ہمیشہ کہتی ہوں، اگر آپ ایک چھوٹے بچے کہیں گے ابراہیم علیہ السلام بس خلیل اللہ، بچہ کہے گا سر پہ سے جائے گا. خاص طور پہ اگر آپ اس کو کہیں ہی واز اللہ's BFF، بیسٹ فرینڈ فار ایور، ٹھیک ہے، کیونکہ بچوں میں یہ ٹرم بہت مشہور ہے. اور پھر کیوں تھے وہ اللہ کے BFF؟ کیونکہ آپ یہاں سے دیکھیں نا، پہلے ان کو آگ میں کس طریقے سے آپ، مطلب یہ تو سٹوری حضرت ابراہیم کی سٹوری، تو اٹس این ایپک سٹوری. تو آپ وہ بتائیے کہ کس طرح ان کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا، کس طرح حضرت جبرائیل آئے اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ چاہ رہے ہیں تو میں آپ کو مطلب ہیلپ کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا اگر آپ کی طرف سے ہیلپ ہے آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک اٹ، اللہ کی طرف سے تو یس. تو یہ بات آپ نے بالکل صحیح کی کہ بچوں کو جو ہے آپ خلیل اللہ بتائیں گے تو ان کو نہیں آئیڈیا ہوگا. آپ نے جیسے ہی کہا کہ BFF اور بیسٹ فرینڈ تھے اللہ تعالیٰ کے، تو وہ کہیں گے او ایک دم سے ان کو وہ بیٹھ جاتے ہیں، سنتے ہیں.
اور ساتھ میں جو ہے آپ کو سامنے جو نظر آئیں گے پروجیکٹ جیسے آپ نے کیے ہیں گھر میں, اگر پیرنٹس جو ہیں وہ تھوڑا کر لیتے ہیں تو انہیں اور آئیڈیا ہوگا کہ کیا عید الاضحیٰ ہے, کیا اسٹوری تھی, کیا حج تھا. رائٹ ثنا؟ بالکل بالکل. ہاں, اور پھر آپ ان کو قربانی کا بتائیں. 3 شیطان کیوں ہے؟ کیونکہ 3 دفعہ ہم کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ اگر ہم ایک بچے کو بتا رہے ہیں, ایون سنڈے اسکولز ہیں ہمارے, سیٹرڈے اسکولز ہیں, اس میں بھی ہم لوگ حج بچوں کو بہت دفعہ کرایا ہوا ہے. حج جو جس کو موک حج کہتے ہیں, آئی ڈونٹ لائک دا ورڈ, مگر بہرحال وہ بچوں کے لیے سیمولیشن ہے بیسکلی جو بچوں کو ہم کراتے ہیں. مطلب ہمارے بچے جب چھوٹے تھے نوشین, تو مطلب ہم دیکھتے تھے ساتھ میں ہو رہے ہوتے تھے ماشاء اللہ. تو اب اس وقت جو ہے, لیکن کیوں ہے یہ آپ بچوں کو پہلے سے بیک گراؤنڈ بتائیے کہ 3 جب اپنے بیٹے کو لے کر, اسماعیل کو لے کر جا رہے تھے, اسماعیل کو تو راستے میں ان کو 3 دفعہ وہ اس مقام پہ 3 ڈفرنٹ جگہ پہ شیطان ملا, اور کس طرح انہوں نے اس کو, اور پھر ورڈ جو میں یوز کرتی ہوں ہوتا ہے دے شوٹ دا شیطان اوے, تو اس میں شو اوے جو ہے وہ ان کے لیے ہاں. تو یہ اگر, اور ظاہر ہے پاکستان میں بھی اب تو سلینگز بچوں کی وہاں بھی بدل گئی ہوں گی, تو آپ بھی سنا اسی طرح سے. ہاں, جو لوگ پاکستان میں سن رہے ہیں تو آپ اس طرح سے دیکھیں کہ کون سا ورڈ آپ استعمال کریں جو بچے استعمال کرتے ہیں. نہیں, ہمارے یہ سب چیزیں معلوم ہونا چاہیے, تاکہ جیسے آپ گھر میں آپ ابھی دوسرے بھی پروجیکٹس ڈفرینٹ کرافٹس بتائیں گی, تو اسی طریقے سے بچوں کو کرتے ہیں. ابھی اگر بچے جو ہیں وہ سنڈے اسکول نہیں جا رہے ہیں, دوسری اسکولنگ نہیں ہو رہی ہے, ایٹ لیسٹ جو ہے پیرنٹ جو ہے اس کے اندر فن پارٹ کر سکتے ہیں کہ یہ بالکل, یہ ہماری سیلیبریشن اور ہم اس کو بالکل. اور جی ہاں, اور اس کے بعد یہ ہے کہ ظاہر ہم نے ان کو یہ ایک پورا ظاہر یہ مناسک حج کا ہے, ہم نے ان کو بتایا. اور لیکن سوال یہ ہے کہ بچوں کا مائنڈ ہے, کیوریس مائنڈ ہے, کیوں کرتے ہیں, قربانی کیوں ہو رہی ہے, کیونکہ آپ وہ پورا بیک, اور پھر یہ سارے آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو قصے ہیں یہ بتائیں, اور پھر کہ کس طرح سے ان کی جو سٹوریز ہیں ان کی لائف کی, یہ سب بتا کے پھر بتائیں کہ ہاں اس وجہ سے وہ اللہ کے جو تھے وہ بیسٹ فرینڈ تھے. اور پھر آپ ورڈ خلیل اللہ بتائیں, کیونکہ وہ تو ان کا اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وہ مطلب ایک ان کا خطاب تھا, وہ میک مور سینس کہ بچے پھر سمجھیں گے. تو ان کو بتائیں خلیل کے معنی ہیں اللہ کا دوست, خلیل اللہ مینس دا فرینڈ آف اللہ. تو اس طرح سے کر کے بتائیں گے وہ ان کے ذہن میں رہے گی. اچھا, ہم ثنا کی طرف چلتے ہیں. ثنا, آپ 10 سال کی تھی جب آپ نے ماشاءاللہ نعت پڑھنا شروع کی, اور آپ نے بتایا تھا کہ حوریہ رفیق سے بھی آپ نے کچھ آپ کی مینٹور رہی ہیں. سوری, آواز بریک ہوئی ہے. ہاں, میں آپ سے پوچھی تھی کہ آپ نے 10 سال کی, آپ کو آواز آ رہی ہے ثنا؟ جی جی, ابھی آ رہی ہے. اچھا, میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ آپ نے بتایا تھا کہ آپ کی 10 سال کی عمر تھی جب آپ نے نعت پڑھنا شروع کی, اور آپ کی مینٹور جو ہیں حوریہ رفیق بھی رہی ہیں. جی تو اس کے بارے میں تھوڑا سا جی بتائیں, جی بالکل. کیسے انہوں نے آپ کو جو ہے گائیڈ کیا. الحمدللہ مجھے شوق تو بہت زیادہ تھا, اور لیکن یہ کہ پڑھنے کا, نعت پڑھنے کے بھی طریقہ ہوتا ہے, کہاں جگہ لگانی ہے, کیسے کھینچنا ہے, کتنا پڑھنا ہے, کس طرح پڑھنا ہے. میں بس پہلے شوق میں بس پڑھتی رہتی تھی, تو بس بڑی پالش کی ضرورت تھی. پھر میں نے اکیڈمی جوائن کی, اور میں بہت زیادہ حوریہ آپی کی فین ہوں. اور ثنائے سرکار جو پروگرام ہے کیوں ٹی وی کا, اس پہ رہتی ہوں, اس لیے وہ مجھے بہت اچھی طریقے سے تو جانتی ہیں یہ ثنا. اور یہ کہ آپ کا پروگرام دیکھ رہی میں ہوں. ان کو, ہاں ہو سکتا ہے دیکھ رہی ہوں. اور نورین فائز جو ہیں میری, وہ باقاعدہ ٹیچر رہی ہیں, میں نے ان سے سیکھا ہے. ماشاءاللہ. جی, تو بس یہ کہ اسی طرح شوق بھی پورا ہوا, اور پڑھتی بھی گئی, سیکھتی بھی گئی. آج ہمیں آپ کیا سنا رہی ہیں ثنا؟ حج کے حوالے سے ہی کلام پڑھوں گی میں, جیسے میں نے بتایا, تو بچوں کی تھوڑے نالج میں بھی اضافہ ہوگا, اور پڑھنے میں بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو, حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو, کعبہ تو
देख चुके काबे का काबा देखो, आबे ज़मज़म तो पिया खूब बुझाई प्यासे, आबे ज़मज़म तो पिया खूब बुझाई प्यासे, आओ जो दे शह कौसर कभी दरिया देखो, आओ जो दे शह कौसर कभी दरिया देखो, ज़ेरे मीज़ाब मिले खूब करम के छींटे, ज़ेरे मीज़ाब मिले खूब करम के छींटे, अब्रे रहमत का यहाँ ज़ोर बरसना देखो, अब्रे रहमत का यहाँ ज़ोर बरसना देखो, हाजियो आओ शहंशाह का रोज़ा देखो। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत सना, माशाअल्लाह। अच्छा, डॉक्टर मोहम्मद अकील बैतुल्ला का मंजर बयान करते हुए कहते हैं, सामने बैतुल्ला अपनी पूरी आबोताब से सिया गलाफ में मलबूस था, उसी के साथ ही खुदा की रहमत का नूर बैतुल्ला को 4 चांद लगाए दे रहा था। वो खाना काबा जिसकी सिमत ये वो आज बिल्कुल सामने था। इससे पहले काबा टीवी पर या तस्वीरों में देखा था, लेकिन वो देखना भी कोई देखना था। आज के दीदार की बात ही कुछ और थी। काबा कुदरत इलाही की तमाम सिफात को खामोश ज़ुबान में बयान कर रहा था कि खुदा बादशाहों के बादशाह हैं। इनके जैसा रोब, वजाहत, कहार, अज़मत, बुजुर्गी, बड़ाई, कुव्वत व इख्तियार कादिर हस्ती हैं। सुभान अल्लाह। मुझे ये उनका जो उन्होंने डिस्क्राइब किया है, फर्स्ट साइड जो उन्होंने बैतुल्ला को देखा, तो वो बहुत अच्छा लगा था। आप लोगों के साथ नाज़रीन और आप लोगों के साथ में शेयर कर रही थी। तो बैतुल्ला खौला, इसके बारे में बात करते हैं कि बच्चे जो हैं वो उन्हें मालूम है कि हम किबले की तरफ इसकी डायरेक्शन में 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं। ये क्या है? अब हो सकता है कई बच्चों ने विज़िट नहीं किया, पेरेंट्स ने भी, तो उनको आप क्या बताती हैं कि कैसे जो है वो आपके पास डिफरेंट आर्ट एक्टिविटीज़ भी हैं उसके लिए? तो काबे का जो बताने का है, किस तरह से हम बताएं, वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम द वेरी हिस्ट्री ऑफ काबा, यू नो, कि सबसे पहले बच्चों को उनकी इस्लामिक हिस्ट्री आप उनको बताएं कि ये काबा किसी ना किसी फॉर्म में मौजूद था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से। थोड़ा सा हम ये बता दें, मतलब वो ऐसा नहीं था जैसे आज था, आज नज़र आता है। और फिर ये भी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक भी और बहुत अरसे के बाद तक भी काबा जैसे आजकल सुभान अल्लाह वो इतना खूबसूरत, इतना फैंसी, उस पर मतलब बहुत खूबसूरत मतलब वो बिल्कुल एक वो डिफरेंट, उसको देख के ही वो एक अलग फीलिंग होती है, वो जो कि ज़ाहिर अल्फाज में हम नहीं बता सकते। तो वो आप बच्चों को हम ये बताएं कि पहले एक सिंपल स्ट्रक्चर था। और अभी क्योंकि कुछ दिन पहले ही मैं बच्चों से किसी से बात हो रही थी, तो उनको आप ये बताएं कि पहले वो रेक्टेंगल शेप का था, क्योंकि काबा हमेशा से उस शेप का नहीं है बैतुल्ला।
تو کعبہ تو ہم اب کہتے ہیں یہ کعبہ اور کس طرح سے، تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بتایا جائے کہ کعبہ اچھا کس طرح سے حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے اس کی بنیاد رکھی، ٹھیک ہے، صحیح. ہم ان کو بتائیں کہ کس طرح سے وہ دونوں تھے، اور پھر حجر اسود کا واقعہ آگے کیسے ابراہیم کو لے کر آئے ہیں، اور طرح کر کے. تو اور پہلے ریکٹینگل شیپ کا ہوتا تھا. حتیم کے بارے میں بتائیں کہ ایکچولی پارٹ آف کعبہ، تو جو لوگ خوش قسمت ہوتے ہیں اور وہ اندر جا کے نماز پڑھ سکتے ہیں تو وہ ایکچولی وہ نماز کعبے کے اندر پڑھ رہے ہیں. تو یہ تصویریں انٹرنیٹ پہ بہت موجود ہیں، ٹی وی پہ ہیں، مختلف ہیں، کیونکہ کعبہ اور اس کے ساتھ ہی وہ جو ایریا ہوتا ہے، بچوں کو بتائیں سیمائی سرکل جس کو کہ ہم نظر آ رہا ہے، اور اس طرح آپ جب ٹی وی پہ نظر آتے ہیں 2-4 لوگ ایک دوسرے کے اوپر سے چھلانگ لگا کے چھلانگ پھلانگ کے جانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. ہم تو پھر بالکل پاس بھی نہیں جا سکے تھے، لیکن یہ ہے کہ ہمیشہ مطلب وہ ایک کافی وہ دیکھ کر کے کافی کیا ہو رہا ہوگا. بہرحال کیوں لوگ چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، لوگ کیوں اتنے پیشنٹ ہیں اور کیوں اتنا ایگر ہیں کہ وہ اندر جا کے نماز پڑھیں، کیونکہ یو آر پریئنگ ایکچولی ان سائڈ کعبہ. یہ ساری چیزیں بتائی جائیں لوگوں کو، یہ کس طرح سے اور کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل کعبے کے ساتھ تھا. اچھا پھر بچوں کو یہ مطلب میں یہ بتا رہی ہوں کہ صرف یہ کہ جو کعبہ ہے وہ ایک اسٹرکچر ہے کیوب شیپ کا، اور ہم اس کے گرد 7 چکر لگاتے ہیں، وہ بات نہیں آئے گی. ان کو اس کے بیک گراؤنڈ بتائیں، ان کے اندر نا انٹرسٹ کریٹ کریں، کیونکہ یہ سارے وہ بچے ہیں جو انٹرنیٹ پر ہیں، مطلب ان کے پاس ریسورسز ہیں، سوشل میڈیا وقت آئے گا وہ خود ان کے دل میں آپ نے ایک دفعہ انٹرسٹ ڈال دیا، پھر وہ خود جو ہے مطلب وہ پھر ایک آٹو پائلٹ شروع ہو جاتا ہے کہ بچے خود ہی اچھے لیکچر سننے کی کوشش کرتے ہیں، اچھے لیکچرز اٹینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ یہ نالج از آؤٹ دیئر، اور رائٹ ان کا کام آپ کو ان کے اندر انٹرسٹ ڈیولپ کرنا ہے. تو یہ آپ جیسے بتا رہی ہیں کہ سیڈز آپ نے ڈال دیے تو وہ گرو ہوتا جائے گا. بالکل ایگزیکٹلی آپ نے سیڈز ڈال دیے، پانی اور پھر دعا ساتھ میں. تو یہ والے تو کعبے کی یہ والے جو چیزیں نا بیک گراؤنڈ کے کس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک دفعہ وہ پورا کعبہ جو واقعہ تھا، جو فلڈنگ ہو گئی تھی کعبے کی. اچھا یہ میرے ذہن میں تھا جب میں خود گئی تو حج پہ، تو پہلی دفعہ جیسے ابھی آپ جو بتا رہی تھی وہ ڈاکٹر صاحب کا، تو جب میں کعبہ پہلی دفعہ جب میں 6 سال پہلے ہم لوگ گئے ہیں، تو فرسٹ ٹائم وین آئی وینٹ دیئر، الحمدللہ وہ صحن کا جو ایریا کہلاتا ہے جو بالکل اسی لیول پر، تو وہ جا کر پہلے جو چیز دیکھی نا، وہ میں نے دیکھا اچھا یہ جو اس کا جو فلور ہے یہ تھوڑا، حالانکہ فلور نظر نہیں آتا، صرف لوگوں کے پاؤں تھے، لیکن آئی واز ٹرائنگ ٹو سی، کیونکہ فلڈنگ کا بہت واقعہ ہے تاریخ میں، ایک دفعہ نہیں 2-3 دفعہ ہوا ہے کعبہ جو فلڈ ہوا تھا. تو اچھا اب انہوں نے فلور کو تھوڑا سا ایسے بنایا ہوا ہے کعبے کا، کیونکہ آپ آرکیٹیکچرل پوائنٹ آف ویو سے بھی میں اس وقت کعبے کو آبزرو کر رہی تھی طواف کے ساتھ ساتھ، کہ انہوں نے اس کو ہائی کرا ہوا ہے کہ تاکہ اب جب فلڈنگ ہو تو وہ پانی جو ہے وہ تھوڑا سا سلوپ لائک دیٹ. ہاں تو ایک دفعہ اس طرح سے ملا کہ لوگ ذرا کم تھے، تھوڑا سا اوپر سے ہم دیکھ رہے تھے، تو واقعی there was a slope over there. تو پروجیکٹ کعبے سے متعلق، لیکن یہ جو چیزیں ہیں یہ بچوں کو بتائیں، they will love to hear all these stories کہ آپ کس طرح سے یہ کعبہ پہلے ایسا تھا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر آپ قبلہ جو چینج کس طرح ہوا، کہ کس طرح سے پہلے جو قبلہ تھا وہ کعبہ نہیں تھا، وہ تھا یہ تو اسلامک ہسٹری اور سیرہ سے جو واقعہ ہے تو ایک کے بعد ایک آپ انفولڈ ہوتے جاتے ہیں. مکہ والوں کے جو دل تھے وہ کعبہ کی طرف تھے، مطلب تو وہ اس وقت نماز جب شروع میں مسلمان ہوئے تو وہ مسجد اقصی کی طرف ہوتا تھا، پھر مدینہ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تھی خواہش. وہ واقعات بچے نا شوق سے سنتے ہیں کہ کس طرح سے آیات نازل ہوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ مڈل آف دا پریئر، اور پھر انہوں نے پڑھانا شروع کیا. اچھا کعبے سے متعلق ایک یہ چھوٹا سا پروجیکٹ ہے، یہ تو میرے خیال میں ہر بچہ جو سنڈے اسکول جا چکا ہے اس نے کیا ہوا ہوگا. تو یہ جو ہے بالکل یہ ایکچولی ٹیشو پیپر کا باکس ہے. تو آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے نا جو اسکوائر ٹیوب شیپ کے جو کوئی بھی ٹیشو پیپر ڈالر اسٹور والا بھی آپ لے سکتے ہیں جو گھر میں خالی پڑا ہو. اور میں نے سمپل اس میں کنسٹرکشن پیپر لگا دیا ہے. یہاں پر آپ یلو کنسٹرکشن پیپر لگا دیں، گولڈ پیپر لگا دیں. There are a lot of things that you can do with that. گولڈن ریبن بھی لگا سکتے ہیں، گولڈن ریبن لگا دیں، کچھ بھی جو آپ کے پاس اویلیبل ہے.
अच्छा, एक चीज जो मैं करना भूल गई वो ये कि इसके टॉप पर क्योंकि टिश्यू निकालने के लिए एक थोड़ा सा यस राइट या आप वो ना कट लगा के और आप बच्चों से कहें ये तुम्हारा जो है हज का फंड है, तो स्टार्ट देयर ओन हज फंड, यू नो, सही उसमें तुम अपने हज के पैसे जमा करते रहो। 8 साल के अंदर तो जो हो ही जाएंगे, यू कैन मेक अ मनी बैंक आउट ऑफ इट। ये काबिल ये सिंपल। तो ये सदका जारिया हो जाएगा। आपने इतनी अच्छी जो है ये एक्टिविटी बता दी है, जब पैसे जमा हो कि जब वो उम्रा करने जाएंगे, हज करने जाएंगे इंशाल्लाह, तो ये हम सबके लिए जो है सदका जारिया बिल्कुल। और जो एक छोटा सा ये मेरा दिस इज सो क्यूट हाला, आई लव इट। तो ये अगेन आप काबा कोई भी एक छोटा सा क्यूब ले लें, बना लें किसी भी तरह से, कोई स्क्वायर है उसके ऊपर आपने ब्लैक कलर, मेरे पास एक क्यूब थी जिससे कि मैंने ये कर लिया है। और ये सारे फिर वही हर्षी के किसेस हैं ये, जो कि मैंने पिलग्रिम्स जो हाथ, तो ये बस एक छोटा सा प्रोजेक्ट है। ये एक ऐसी चीज है जो कि हम इसको रैप करके आप हज की किसी की दावत है, आपने किसी की पार्टी की हुई है, आप यू नो टेक अवेज जैसे गुडी बैग्स बना सकती हैं, लोग गुडी बैग आई मीन लोगों को देने के लिए, या आप किसी के घर जा रही हैं हज की मुबारकबाद देने, तो ये हम दे सकते हैं, या हज की किसी की पार्टी की है तो ये कर सकते हैं। और ये जो बॉक्स है वो मेरे ख्याल में अमेज़न से लोग ऑर्डर कर सकते हैं। ये मैंने लिया था आई बिलीव सो ओरिएंटल ट्रेडिंग से, लेकिन अमेज़न पे भी होते हैं, आप कोई भी डाल लें स्क्वायर क्यूब बॉक्स, ये आए थे आई थिंक इट वाज अ पैक ऑफ 24, और इस तरह से करके मैंने इसको बना दिया। और फिर वही बात है कि जरूर नहीं है कि यही चीजें हम इस्तेमाल करें, आप अपनी इमेजिनेशन यूज करें, कोई छोटा सा कंटेनर ही हो आपके पास रखा होता है, और ये बहुत ही आराम से यू नो, वो बस ये जो सारी जो सब जो शो स्टीलर्स हैं वो ये सना फिर आप रेडी हैं अपने बच्चों के लिए ये एक्टिविटी करने के लिए? जी जी जी। अच्छा, अभी इसके अलावा जो है हम डॉक्टर अकील आगे लिखते हैं कि मेरी आंखों से आंसू जारी थे, जुबां पे दुआएं, साथ ही खुदा का शुक्र गुजार था कि उसने आज आवाज बहुत ब्रेक है मुझे नहीं। आपका आवाज आ रही है? फला आपको आवाज आ रही है? जी मुझे आ रही बिल्कुल। आई थिंक थोड़ा आज इन गुनाहगारों आंखों को वो दिखाया जिसे इब्राहिम, इस्माइल और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा। खाना काबा वो पहला घर है जिसे अल्लाह ने इबादत के लिए खास किया। इसकी तारीख की इब्तदा हजरत इब्राहिम, हजरत हाजरा और हजरत इस्माइल को इस वादी में बसा कर की। सुभान अल्लाह। जैसे कि आपने अभी जिक्र किया था इन सब लोगों का बताना कि कैसे हमें बच्चों को बताना होगा। सुभान अल्लाह। अच्छा सना आपको आवाज आ रही है? जी जी मुझे आ रही है आवाज आपकी, नेट प्रॉब्लम हो रहा है तो इसलिए चली गई। वहाँ जो है कुर्बानी की तो खूब मशहूर गुजरता है कि गोश्त आएगा, वो हिस्से बनाते हैं और पूरा दिन जो उसी में लगता है। हाँ। पूरा दिन तो उसी में लग जाता है, फिर अगले दिन दावत भी होती है, फिर पकाना भी होता है। पूरा दिन सिर्फ बांटने में लग जाता है, फिर उसके बाद जो है पकाने में लग जाता है, पूरी इसी तरह बिजी गुजर जाती है। माशाल्लाह बहुत रौनक है। जो मीठी ईद का भी ऐसे ही होता है माशाल्लाह, और बकरा ईद की तो माशाल्लाह बहुत ही ज्यादा रौनक है, बड़ी ईद की। जैसे कि आपने कुर्बानी का हमारी अभी यहाँ एरिया जी हमारे एरिया में इतनी सारी काउज आई, हर जगह पे काउ खड़ी हुई हैं, और जो हैं उनको ले लेके घूम भी रहे हैं, बस यही एक्टिविटी लगी हुई है बहुत। फॉलो हम लोग गाय बच्चे बस यही कर रहे हैं। बाहर हमें सुना, यहाँ पे ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि हम ये सब कुछ देख सकें। हम लोग ये सब कुछ यहाँ पे बैठे हुए हमारे खातिन भी और खाला भी जो है वो इस बात की तायद करेंगे कि हम लोग ये सब चीजें कितनी मिस करते हैं। और हमसे ज्यादा हमारे बच्चों ने ना पूरा चीज है जो मिस कर दी, तो यानी हमारे बच्चों ने वो सब मिस कर दिया है, मतलब ईद पर और ईद पर। और लेकिन इंशाल्लाह होपफुली अब अगर सब सही हो जाएगा तो हम एक आध दफा ले जा सकते हैं उनको दिखाने पाकिस्तान में, लेकिन फिर उनके लिए बहुत एक एलियन कॉन्सेप्ट है बच्चों के लिए, तो उन्होंने कभी देखा नहीं है। फौला यहाँ पर जो है फार्म्स हैं कई जिसपे जो है वो कुर्बानी की जो है वो मैनेज किया जाता है, लोग जाते हैं करने, लेकिन वो जो घर ला के उनको खिलाने की जो बात है वो तो मुझे अभी तक याद है कि दुम्बा लेकर आए थे और जब 7 दिन वो हमारे साथ रहा था, उसकी कुर्बानी हुई थी, मैं कितना रोई थी, मैंने
कितना आई नो। नहीं, वाकई मोहब्बत हो जाती है, थोड़े दिन पहले जाते और हैं आई तो थिंक बहुत यही प्यार हो जाता कॉन्सेप्ट है। भी है, बहुत अच्छी आपने सना अल्लाह बात करी। हाँ, क्योंकि हाँ, हमें बच्चों को यही बताना है कि देखो खुद को जिस आप खुद को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जिस जगह पे रखें कि एक उनका बेटा जो था, एक बेटा था उस वक्त उनका, जो इतने अरसे के बाद उनके पास उनके कोई बच्चे नहीं थे, फिर अल्लाह ताला ने उनको हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम दिए, और फिर अल्लाह ताला ने ही कहा कि उनको छोड़ाओ जाकर, और वो छोड़ के आ गए उन्हें, मतलब बिल्कुल दुआ करी बस और आ गए, मतलब अल्लाह ताला से मोहब्बत और फर्मा बरदारी है, Yes. ये हमें बच्चों को बताना चाहिए कि अपनी हाँ, अपनी पसंद की चीज जो है हमें अल्लाह ताला की राह में कुर्बान बिल्कुल मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत है कि सब कुछ कुर्बान कर देना, जी, यही तो मकसद बेशक, है, यही बच्चों को समझाना, यही मैसेज है। यस, बिल्कुल You're जी, right. सना, ये आपसे फिर से रिक्वेस्ट करते हैं, आप नाच शामिल करें। जी, जी, बिल्कुल। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अल्लाह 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 अल्लाह, रब मुझको बुलाएगा, मैं देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा। अल्लाह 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 अल्लाह। मायूस नहीं हूँ मैं अल्लाह की रहमत से, मायूस नहीं हूँ मैं अल्लाह की रहमत से, वो हज पे बुलाएगा, मैं काबे को देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा। अल्लाह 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 अल्लाह। जब पहली नजर मेरी उस काबे पे जाएगी, जब पहली नजर मेरी उस काबे पे जाएगी, दिल झूम सजाएगा, मैं काबे को देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा। अल्लाह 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 अल्लाह। आमीन कहूँगी मैं इस कलाम के बाद कि अल्लाह ताला हम सबको जो है अपना घर की ज़ियारत नसीब फरमाए। आमीन। हम बहुत अच्छा, जल्दी खुले और बहुत अच्छा कलाम पढ़ा, राइट फॉलो। और नाजरीन आप लोग इंशाल्लाह आप एंजॉय कर रहे होंगे हमारा ईद का प्रोग्राम। अच्छा, आगे जो है डॉक्टर अकील क्या लिखते हैं वो बताती हूँ मैं। मक्का में क़याम के दौरान मेरा मामूल था कि मैं अक्सर बैठकर काबा देखता रहता था, क्योंकि हदीस में आया है कि काबे को देखना भी इबादत है। जब मैंने गौर किया तो सजदा समझ में आ गया। मैंने जब भी काबे को देखा मुझे अल्लाह का जमाल, जलाल और कमाल नज़र आया। काबे की दीदार में अल्लाह की रहमत मुतलक की छवि दिखाई देती है कि वो अपनी मखलूक के साथ कितने मेहरबान हैं, कितने
कितने नर्म दिल हैं, सखी हैं, और जिसे खुदा से मोहब्बत है वो काबे के दीदार से अपनी निगाहों को फेर कर ले। सुभान अल्लाह। सुभान तो मोहब्बत, और वाक़ई ऐसे लगता है कि हमारे सेंटिमेंट्स हो, आपके सेंटिमेंट्स हो, जिन्होंने काबा देखा है वो जानते हैं इसकी मोहब्बत। और आपने जिस तरह बताया ना थोड़ी देर के लिए, मैं अपना वही सारा इमेजिन कर रही थी कि किस तरह से हमारे इस साल एक चीज जो हम लोग मेरे ख्याल में सब मिस कर रहे हैं, नौशीन और आप भी शायद एग्री करें इस बात से, कि ये वो वाला वक्त होता था जो हमारा कोई ना कोई जानने वाला जरूर हज पे गया होता था, कोई फ्रेंड्स में से, फैमिली में से, वो एक दुआओं की रिक्वेस्ट हो रही होती थी। तो इस साल हज बहुत फर्क है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि हज हो रहा है, कंटिन्यूड है, यही बहुत बड़ी बात है। लेकिन वो वाला टाइम मैं मिस कर रही हूँ कि अच्छा वो लोगों की अनाउंसमेंट सारी होती थी कि हम वी आर ब्लेस्ड टू गो फॉर हज, और वहां पर हैं तो और खाला, और मुझे बड़ी अच्छी और बड़ी बात है कि जब हम वहाँ पे पहुँचते हैं, जो रिक्वेस्ट होती है, जो भी नाम लिखे होते हैं, वो सबकी दुआ होती है, अल्लाह ताला उन सबके नाम जो हमारे शामिल कर देते हैं, सबके, कोई चाहे वो 50 नाम हो, लेकिन वो जब हम तवाफ करते थे सबके नाम याद आ जाते नाम याद आते हैं, हैं। बिल्कुल। और मतलब मैंने खैर एक डायरी में भी लिख लिया था सारा, क्योंकि पता नहीं होता है वहां जाके याद आएंगे नहीं आएंगे। मैंने सब लिखा हुआ था, और यानी कि आई हैड एवरीथिंग रिटन देयर, सबके नामों के साथ दुआएं थी, कुछ स्पेशल थी लिखी हुई। तो वो भी खासा पे अरफात वाले दिन जब पढ़ा, वो सारे पेपर्स थे, डायरी थी, निकाला, तो वो बहुत एक अच्छी फीलिंग थी मुझे। तो अच्छा सोला, अभी हम लोग हजरत इब्राहिम, हजरत इस्माइल की बात कर रहे थे, तो मुझे कुछ आपकी ड्राइंग नजर आ रही है, पीछे काऊ बनी हुई और गोट है। रख लिया। अगर आपको अपने घर में थोड़ा सा, ये तो बहुत ही सिंपल सा है, और मेरे पास ये लेटर्स मौजूद थे, क्योंकि वो मुंह और बात, तो वो फिर आपको बताइए ना, बच्चों के लिए इट्स अ फन थिंग। तो ये मेरे पास लेटर्स थे, और तो मैंने बना दिया। इसको हम मार्कर से भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि ये लेटर्स ही हों। स्टेंसिल्स अगर आपके पास हैं, आप स्टेंसिल्स यूज कर लें और बच्चों से करवाएं। तो ये इंटरनेट पे आपको अवेलेबल है, कोई सी भी है। बच्चों को अगर खुद ड्रॉ करने का शौक है तो लेट देम डू इट, क्योंकि वो साथ मिलके ये बनाएं, आप ईद के दिन लगा सकते हैं। और कुर्बानी जो है जाहिर है फिर साथ में, लेकिन फिर वही बात है कि हर चीज का बच्चों को बैकग्राउंड जरूरी है बताना, क्यों हम ये करते हैं। हम लोगों का प्रोग्राम का यही मैसेज है आज, के हमें जो है बच्चों, हम ये जो सारी एक्टिविटीज कर रहे हैं, तो उन्हें जो है पता हो कि इसका बैकग्राउंड हम क्यों कर रहे हैं, हज क्या है, और ये कुर्बानी के दुम्बे आए हैं हमारे घर में, तो वो क्या है, देखिए सना, जैसे हाँ आपके तो बच्चे माशाल्लाह, क्योंकि पाकिस्तान में, तो यू हैव द परफेक्ट अपॉर्चुनिटी कि आप उनको यूं बताएं कि, क्योंकि जाहिर है लोग आते हैं कुर्बानी के लिए गोश्त लेने, जब सारे होते हैं काम जो लोग घर में करते हैं या इस तरह से, जिनको आप दायरे हिस्सा देते हैं हम लोग, तो वो आपको ये बताएं कि ये जो गोश्त है ये लोग इस तरह से नहीं, शायद बाज इनमें से साल में एक ही दफा जो है सही बात है। ज्यादातर लोग जाहिर है सब्जी हो रही होती है। खुद हमारे यहाँ भी नौशीन, जब हम लोग खाना डिस्ट्रीब्यूट करते हैं जो जरूरतमंद होते हैं, आप तो माशाल्लाह हम ज्यादा चिकन ही दे सकते हैं, क्योंकि दैट्स द चीपेस्ट ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि प्रोटीन कोई भी देनी होती है। लेकिन ये जो गोश्त है ये शायद बाज में कुछ साल में एक ही दफा मिल पाता है, ये भी एक ही दफा, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये वाकई। और जी सना, सना 3 हिस्से अल्लाह ताला ने, जब इसी में अल्लाह ताला ने यही कुर्बानी के जो 3 हिस्से होते हैं, सब पूरा गरीबों का, एक रिश्तेदारों का, एक बास जो लोग होते हैं ऐसा करना नहीं चाहिए कि अपने फ्रीजर में महीनों का पूरा कर लेते हैं। यहाँ पाकिस्तान में ज्यादातर लोग ये होता है कि चलो भाई कुर्बानी हुई तो फ्रिज में 1 महीने के लिए स्टोरेज, ये बिल्कुल गलत चीज है। इसको जितना हो सके, वाकई जैसे इन्होंने बताया फला ने, कि बाज लोग वाकई साल में एक दफा खाते हैं, जो बकरा ईद वगैरह आती है तो ही उनको जो है अल्लाह ताला ये देते हैं, जब भी कहा कि बांट के खत्म कर दिया जाए, इसको फ्रीज ना। हम लोग जैसे फौला अभी चिकन का जिक्र कर रही थी, तो हम लोगों ने पैकेजेस बनाए हैं, और कुछ हमारे वॉलंटियर्स हैं, फ्रेंड्स हैं, जैसे सलवा भी उसमें शामिल हैं, गजाला हैं, अगर वो लोग सुन रही हैं, रूना कादरी हैं, हम लोगों ने ग्रुप बनाया। वो लोग फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और जो है इफ्तार बॉक्सेस बनाएंगे, डिनर्स और उनके लिए जो है रेडी करेंगे इंशाल्लाह। जो फैमिली नीडी फैमिलीज हैं, तो उनके लिए हमारा नौजुल हज का ये प्रोग्राम है। अल्लाह ताला जो
جو بھی والدین ہیں جو بہت اچھی بات. ان لوگوں کا کی جو ایفرٹ ہے قبول کریں انشاءاللہ تعالیٰ. آمین آمین. آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں دوبارہ سے نعت کی. اچھا حج کے حوالے سے ہی میں کلام سناؤں گی. حج کا ایک دعا ہے یہ، اور اللہ تعالیٰ بس اس کو بھی قبول فرمائے. یا خدا حج پہ بلا کہ میں کعبہ دیکھوں، کاش ایک بار میں پھر میٹھا مدینہ دیکھوں، جھوم کر خوب کروں خانہ کعبہ کا طواف، جھوم کر خوب کروں خانہ کعبہ کا طواف، پھر مدینے کو چلوں گنبد خضرا دیکھوں، پھر مدینے کو چلوں گنبد خضرا دیکھوں، سبز گنبد کا حسین جلوہ دکھا دے ایک بار، سبز گنبد کا حسین جلوہ دکھا دے ایک بار، مسجد نبوی کا پر نور مینارہ دیکھوں، مسجد نبوی کا پر نور نظارہ دیکھوں، یا خدا حج پہ بلا کہ میں کعبہ دیکھوں. آمین. بہت اچھا بہت ہی خوبصورت آپ نے پڑھا، جزاک اللہ خیر. آپ کا کوئی میسج ہو ہمارے ناظرین کے لیے ثنا؟ بس اللہ تعالیٰ سے محبت اور 5 وقت کی نماز کا میں لازمی کہوں گی کہ نماز انسان پڑھتا ہے نا تو بہت سی برائیوں سے بچ جاتا ہے. سب سے پرفیکٹ بات ہے، میرے میں بھی بہت ساری غلطیاں برائیاں تھیں، تو واقعی جب انسان نماز پڑھتا ہے نا تو وہ ہر برائی سے بچ جاتا ہے. تو میرا میسج یہی ہے کہ سب سے پہلے فرض چیز کو انسان ادا کرے، کیونکہ یہ فرض ہم سے معاف نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق اور ہدایت دے کہ ہم فرض کو ادا کریں، 5 وقت اللہ کے آگے حضور میں حاضر ہوں. پھر اللہ تعالیٰ بھی ہمیں خانہ کعبے پہ ضرور لائے گا اپنے گھر پہ انشاءاللہ تعالیٰ. پرفیکٹ، سمپل اینڈ ویری اسٹریٹ میسج الحمدللہ. اور بچے بھی دیکھتے ہیں، اگر ہم کریں گے تو بچے فالو کریں گے. خالہ آپ کا میسج؟ میرا میسج بس یہی ہے کہ ہم سب یہ دعا کریں کہ جلد از جلد سب کچھ بیک ٹو نارمل ہو جائے، یا نیو نارمل جو بھی ہے. اور کیونکہ اس سال واقعی حج کا وقت، عید، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت جو خاص طور پہ جو 10 دن ہوتے تھے ذوالحجہ کے، یہ بہت اچھے مطلب، اور آپ روزانہ حرمین کے دیکھ رہے ہوتے تھے ایک طرح سے رونق تھا. تو وہ سب چیزیں میں بہت مس کر رہی ہوں. مطلب کل ایسا بھی ہو سکتا تھا، ہم نے ہمیشہ خانہ کعبہ کو پر رونق ہی دیکھا. مطلب وہ تو ہاں
تو وہ دور دور لوگ ہیں، تو کہہ رہے ہیں 1000 ہیں یا کوئی لوگ کہہ رہے ہیں 10,000 ہیں، بٹ اگین اٹس نتھنگ. تو بہرحال جو بھی وہ خوش قسمت لوگ ہیں، میں کل یہی سوچ رہی تھی ہزاروں میں تو واقعی میں بھی یہی سوچ رہی تھی. کل میں ان لوگوں کے بارے میں جب ایک آرٹیکل پڑھ رہی تھی میں کہ کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ وہ لوگ جنہوں نے کیا ہے. تو اس لحاظ سے ہے کہ ہم سب بس اس دفعہ جتنی یہ دعا کر سکتے ہیں 10 دن، اب تو خیر کم ہی ٹائم 5 دن رہ گئے، جتنی ہم دعا کریں گے. حاجیوں کے لیے بھی ایک میسج ہے کہ ہم سب کی بھی اللہ تعالیٰ وہاں پہ حاضری نصیب کروائے. ہمیں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے تاکہ سب ہم حاضر ہو سکیں. بالکل صحیح. آپ سب لوگوں کو پیش کی عید مبارک، میرے ناظرین کو بھی. اور آئی ہوپ اب یہ ہمارا اختتام کو پہنچا ہے پروگرام. آئی ہوپ ہمارے ناظرین جو ہے انجوائے کریں اور اپنی فیڈ بیک دیں تاکہ ہم لوگ اپنے پروگرام لے کر آئیں، اپنے گیسٹ کے ساتھ دوبارہ خالہ کو لے کر آئیں، دوبارہ ثنا کو لے کر آئیں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. میں نے انجوائے کیا آپ لوگوں کے ساتھ، ہوپ فلی ہم نے ناظرین نے بھی کیا ہوگا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم.